अस्सलाम वालेकुम मरहबा। ईद के साथ मैं हूँ रूज फातिमा। आप सबको मेरी तरफ से, हमारी टीम की जानिब से, सच न्यूज़ की जानिब से बहुत बहुत ईद मुबारक। और मेरे साथ मौजूद हैं मैं हूँ एतजाज़ नकी। मेरी जानिब से भी और हमारी पूरी टीम की जानिब से आप सबको ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। और आज जैसे कि ईद का दिन है और ईद मनाई जा रही है, तो ईद का ये दूसरा दिन है और इसमें हम यकीनी तौर पर आपके साथ भी हैं और आपकी वो मनपसंद शख्सियात जो इनके साथ आप मिलना चाहते हैं, और ज़ाहिर है हालात व वाक़यात के बायस बाज़ मुलाकात नहीं होती, तो हम कोशिश करेंगे कि आज उनके साथ आपकी मुलाकात भी हो जाए। क्यों रूज? बिल्कुल ऐसा ही है। हमने हमारे जो पहले गेस्ट हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के साथ वाबस्ता हैं और फॉर्मर डिप्टी स्पीकर ऑफ नेशनल असम्बली भी रह चुके हैं। हमारे साथ मौजूद है फैसल करीम कुंडी साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत बहुत ईद मुबारक आप दोनों को और आपके देखने वालों को, सुनने वालों को। बहुत शुक्रिया। और इनके साथ मौजूद हैं शुमाइला सिद्दीकी साहबा। आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, आप डिप्टी सेक्रेटरी हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं, तो और इसके अलावा चूँकि पॉलिटिशियन हैं, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो और वेलकम हमारे स्टूडियो में। आपको भी बहुत ईद मुबारक हो। मुझे बड़ा अच्छा लगा है, मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ आज इस आपके चैनल पे और बहुत अच्छा लग रहा है। सबको ईद मुबारक। खैर मुबारक। और अब हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसे सिंगर जिनके बहुत सारे जो कलाम हैं वो इतने मशहूर हुए हैं। 2019 में इन्होंने एक सूफियाना कलाम पढ़ा था, जानम फ़िदाए हैदरी, जो इतना दिलों पे राज किया है और आज भी कर रहा है। 3 साल हो चुके हैं मगर आज भी अगर सुने तो ऐसा लगता है कि जैसे बिल्कुल अभी अभी गाया गया। हमारे साथ मौजूद है सादिक हुसैन। सादिक हुसैन, वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ। आपको भी ईद मुबारक और पूरे पाकिस्तान को मेरी तरफ से ईद मुबारक। खैर मुबारक, बहुत शुक्रिया। ज़ईम ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं इस्लामाबाद में और मारूफ शख्सियत हैं। आपको भी वेलकम जी, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। हमारे स्टूडियोज़ में वेलकम करते हैं। बहुत शुक्रिया आप सबको, मेरी तरफ से तमाम जो मेहमानान हैं पूरे पाकिस्तान को ईद मुबारक। खैर मुबारक। सबसे पहले फैसल साहब आपके पास आऊँगी कि कैसा ईद गुजरी, क्या चांद रात पे क्या करते हैं? आज ईद का दूसरा दिन है, कैसी गुजरी ईद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इस दफ़ा की ईद जो है वो पिछली ईदों से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ है। बिल्कुल ऐसे ही। और पहले तो मैं इस मौके का फ़ायदा उठा के, डॉक्टर साहब भी बैठे हुए हैं, कि तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को ये रिक्वेस्ट होगी कि WHO की हिदायत पे जो भी SOP हैं कोविड-19 के हवाले से उसको फॉलो करें। नॉर्मली लोग फॉलो नहीं करते, लेकिन हमारी फिर भी रिक्वेस्ट होगी उसको फॉलो करें और अपने फैमिली का, अपने पड़ोसियों का और अपने साथ जो आपके मोहल्ले में है या आपके इलाके में उसका भी ख्याल करें। जिस तरीके से TV भी आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ उस पर जो है, उससे ये है कि कुछ एहतियात जो है वो पछताने से जो है बहुत बेहतर है। बिल्कुल ऐसे। और इस दफ़ा तो बिल्कुल नॉर्मली तो अब ईद बच्चों की रह गई, हम तो अब बड़े हो गए हैं। अच्छा, जैसे कि आपने कहा बच्चों की ईद रह गई, आपको याद है कि आपकी बचपन में ईद कैसी होती थी, कैसी गुजारी, कुछ याद है? जैसे हर बचपन में हर इंसान की गुजरती है। बचपन इनका जो है बचपन नहीं बता रहे, तो बचपन पे आते हैं ज़रा। मैं भी बचपन में हूँ, बड़ा अभी बचपन में है। फिर से आएंगे इंशाल्लाह 5 साल के लिए आप बच्चों में जाएंगे। शुमाइला साहबा, आप तो खैर बचपन से बहुत इस वक्त पॉलिटिक्स में है, आपकी हुकूमत भी है, वो एक अलग है। पर्सनली आप ईद के हवाले से क्या महसूस करती हैं? बचपन की ईद और अब की ईद, ये एक कॉमन सा क्वेश्चन है, लेकिन इसके साथ साथ हर शोबे ने वक्त के साथ तरक्की की है, इर्तिका के मराहिल से गुजरते हैं और जो इवेंट्स होते हैं उनके मनाने के अंदाज भी बदल जाते हैं। आप समझती हैं हमारे रिलीजियस इवेंट्स पे भी कोई फ़र्क पड़ा है? आपकी ईद पे भी कोई फ़र्क पड़ा? बहुत ज़्यादा। अभी ये जो कोरोना की वजह से हम लोग जैसा ईद मनाते थे, एक तो वैसे ही खैर इस एज में अब बच्चों की, वही बात सही कह रहे हैं फैसल करीम साहब के, बच्चों की जो ईद होती थी वो जब हम बच्चे थे तब हमें ज़्यादा मज़ा आता था। हमें कपड़े लेने में, जूते लेने में, वो डब्बों में संभाल के वो आई एम टेकिंग द नेम्स, लेकिन ये कि हम डब्बों में जूते संभाल के रखते थे बहुत ज़्यादा। अब तो वो वाली ना एक चाम था वो ख़त्म हो गया है उस तरह से, लेकिन बच्चों में अभी तक वो चाम है। क्योंकि कुछ ज़्यादा डिफरेंट होती है। हाँ, चांद रात पे जाना, इस दफ़ा तो मेहंदी भी नहीं लग सकी, हम लोग कहीं नहीं निकले, कोई चांद रात नहीं मनाई गई, ना चूड़ियाँ ली, ना मेहंदी ली, क्योंकि SOPs फॉलो करना ज़्यादा ज़रूरी था। और अगर हम नहीं करेंगे तो फिर हमारी जनरेशन, जो नेक्स्ट जनरेशन है, जो भी बच्चे हैं या हमारे आसपास जितने भी लोग हैं जो हमें देख रहे हैं, जो हमें फॉलो कर रहे हैं, तो उनको वो कल्चर को उस तरह से नहीं लेकर जाएंगे। ये यकीनी तौर पर है। आपकी ईद कैसी गुजर रही है? कैसा पहला दिन गुजरा? जी बहुत अच्छा गुजर रहा है अभी, और बहुत एंजॉय कर रहे हैं। और हमें SOPs का ख्याल रखना चाहिए साथ साथ। और ईद तो हर साल ही होती है, लेकिन अभी जो कोरोना की वजह से आवाम बहुत परेशान है,
تو ہمیں SOPs کا خیال رکھنا چاہیے. یہ SOPs کا یہ یقینی طور پر یہ ایسی عید ہے جو کہ دیگر عیدوں سے شاید آئندہ بھی مختلف ہوں گی اور جو پہلے گزری اس سے بھی مختلف ہیں. میں زعیم صاحب چونکہ بات اس عید کا کورونا کے ساتھ ڈائریکٹ ریلیشن ہے تو اور اس میں ظاہر ہے آپ دیکھ رہے ہیں SOPs کو فالو کروانے کے حوالے سے بھی اور پھر ویکسینیشن کے مراحل بھی یہ سب آپ دیکھ رہے ہیں, لیکن عید کا یہ ایونٹ آپ اس کو کیسے فیس کر رہے ہیں؟ میں اس کو فیس کرنا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ بہت خطرناک ہے اور آپ کے کاندھوں پر بھاری ذمہ داری بھی. بہت شکریہ. یہ لاسٹ ایئر کا ہمارا بڑا برا ایکسپیرینس تھا عید کا, جب یہ عید کے دنوں میں لوگوں نے شاپنگز کے حوالے سے جو بے احتیاطی کی, تو اس کے بعد جو پازیٹیو کیسز بڑھ گئے. دیکھیں عید پھر آئے گی, آپ کے گھر میں جو بڑے ہیں وہ پھر نہیں آئیں گے اگر ان کو کچھ ہوا. میں اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو یہ ضرور کہوں گا کہ اپنے جتنے بھی SOPs ہیں وہ فالو کریں, اور غیر ضروری جو رشتہ داروں سے ملنا جو ابھی بھی آج جو عید کے دوسرے دن بھی ہم کہتے ہیں کہ لوگوں سے نہ ملیں, رشتہ داروں سے گلے نہ ملیں, ہاتھ نہ ملیں, دور سے جا کے سلام دعا ضرور کر لیں. اس پروگرام کے تھرو جتنے بھی میڈکس, جتنے بھی لوگ اس وقت ڈیوٹی پہ ہیں, میں ان کی طرف سے تمام لوگوں کو عید مبارک کہوں گا, کیونکہ وہ لوگ ابھی بھی ہاسپٹلس کے اندر فیلڈ کے اوپر کام کر رہے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں لگاتار کہ اس پینڈیمک کو عید کے ان دنوں میں جو لوگ احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے جو نتائج آتے ہیں انہوں نے بھگتنا. تو میں یہ ضرور تو آپ کی اپنی عید پہ کیا افیکٹ پڑا ہے اس کا؟ ہماری تو عید پچھلے سال بھی جتنی بھی پچھلے 1.25 سال میں جتنی بھی عیدیں ہیں ہمیں تو عید مطلب نہیں ہے عید بالکل بھی. خوشی اس بات کی ہے کہ اٹس اے ٹائم کہ جس میں ہم لوگوں کو اس طرح سے سہارا دیں, اس طرح سے کھڑے رہیں کہ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ ہم جب پورے اس میں یہ مصیبت آئی تھی تو کوئی سامنے. صحیح, یہ ایک بہت بڑا میسج ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو SOPs فالو نہیں کر رہے, جو آج بھی اس عید پہ بھی لائک مارکیٹس میں بہت رش تھا, تو ایسے لوگوں کو سوچیں جو کہ آپ کے لیے عیدوں پہ بھی کھڑے ہوئے ہیں. فیصل صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کی عید نارمل عید سے کتنی ڈفرینٹ ہوتی ہے؟ پولیٹیشینس تقریباً میجورٹی جو فیلڈ میں پالیٹکس کرتے ہیں, میں سمجھوں کہ عید ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے نارمل عیدوں سے. ہماری جو اپنی پرسنل ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے دن میں بڑا لیوریج ہوتا ہے کہ ہم اپنے فیملی والوں کے ساتھ ملتے ہیں. صحیح. دوسرا تیسرے دن جو عید کا ہے وہ کانسٹیٹوئنسی کا ہوتا ہے, لوگ آتے ہیں, اور یہ نارمل ہمارا, مجھے جب سے یاد ہے میرے والد صاحب کے دنوں سے ہی دوسرا تیسرے دن ہمارا جو ہوتا ہے وہ بالکل صبح سے شام تک جو ہے وہ ہمارے. ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی اور نارملی ہم بھی یہ پچھلے 1 سال سے کر رہے ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ رورل ایریا میں ابھی تک یہ کانسیپٹ جو ہے کرونا کا وہ نہیں ہے جو ہم ٹی وی پہ کہتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایسی کانسپیریسی تھیوریز کافی چل رہی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور پھر جب بڑے شہروں میں بھی نہیں ہے ابھی, اگر اب یہ جو ہفتہ چھٹی تھی جس طریقے سے چیزیں بند تھی, اگر آپ کھول لیں اچانک تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ مارکیٹوں میں جو رش ہوتا ہے وہ کہتے ہیں اسلام آباد اور پشاور اور لاہور اور اس میں یہ ہے, تو ہم پہ کیوں ہیں. اور یہ چیزیں دیہاتوں میں, ہم تو کانسٹیٹوئنسی میں رہتے تھے, جنازہ اس وقت پہلے شادیاں بھی ہوتی تھیں, مطلب جو رمضان سے پہلے چیزیں کوئی SOP جو ہے نا وہ فالو نہیں ہوتی تھی اور نہ کرتے ہیں. تو ہمیں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ اب جو عید ملنے آئے اور آپ گھر پہ اویلیبل نہ ہو پولیٹیشین, تو ہمارے پیچھے تو 100 باتیں لوگ کرتے ہیں کہ جی چھپ گئے ہیں, بھاگ گئے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو یہ بڑا ہمارے لیے بڑا پرابلم. تو دوسری جانب سے کرٹیسزم بھی ہوتا ہوگا نا کہ آپ اس طرح سے لوگوں کو مل رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے آج کل تو کلپس بڑے وائرل ہو جاتے ہیں, پولیٹیشین جو ہے وہ بغیر SOPs کو فالو کیے ملاقاتیں کر رہے ہیں. ہوتے ہیں. دیکھیں یہ تو کیا کریں, ہم لوگوں کی بھی سننا پڑتی ہیں اور پھر نہ ہو تو پھر آپ کی سننا پڑتی ہے. آپ کی ٹی وی پہ چینل پہ شروع ہو جاتا ہے کہ یہ کام کر رہے ہیں, اور آج کل تو موبائل ایسے کہ آپ سمجھ ہی نہیں آتی کون کیا بنا رہا ہے, کون. تو یہ چیزیں پرابلم ہے. SOP تو فالو یہ ہے کہ آپ ماسک پہن سکتے ہیں جو آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے, آپ سینیٹائزر استعمال کر سکتے ہیں, باقی آپ کے کہہ سکتے ہیں آپ میکسیمم لوگوں کو, مطلب آپ فورس تو نہیں کر سکتے. بھی کہیں لیکن وہ لوگ نہیں مانتے. اچھا اعلیٰ, آپ چونکہ ایک تو فیمیل ہیں آپ, پھر آپ خود پولیٹکس سے وابستہ ہیں اور آپ حکومت میں بھی ہے آپ کی پارٹی, تو آپ کے لیے تو زیادہ مشکل ہو گیا ہوگا اس سیٹ پہ اس طرح چیزوں کو مینیج کرنا, بالکل SOPs کو فالو کرنا. ابھی تو خیر میں نے کل بھی سارا دن اپنی فیملی کے ساتھ گزارا, گھر میں بس ہم لوگ رہے اور کھانے وانے بنائے, ٹی وی دیکھا, چینلز دیکھے, وہی انجوائے کیا. لیکن کوئی تصویر ایسی لگ جائے, کوئی ایسی فیملی میں بھی بیٹھ کے ایسی چیزیں ہو جائیں تو فوراً لوگ کمنٹس کرنا شروع ہو جاتے ہیں. مطلب ہم گھر میں بیٹھے ہیں تب بھی جو ہے نا لوگوں کو ہوتا ہے. لیکن کوشش یہی ہوتی ہے کہ اوائڈ کریں, پبلک پلیسز پہ نہیں گئے, ہم لوگوں نے عید کی کوئی شاپنگ نہیں کی, جو پہلے سے چیزیں تھیں لے کے رکھ لی تھیں بہت پہلے,
क्योंकि मैं ईद से कुछ दिन पहले जब मार्केट में से गुजरी तो मुझे देख के बड़ी हैरानी हुई कि रोज़ा बंद होने से पहले बहुत ज़्यादा रश था, बहुत ज़्यादा, और वो देख के बड़ा एक तकलीफ़ भी हो रही थी कि हम इस्लामाबाद जैसे एरिया में हैं जहाँ पढ़े लिखे लोग हैं, वहाँ ये हाल है, जहाँ तो फिर रूरल एरियाज़ में तो फिर बहुत मुश्किल है वहाँ पे संभालना आवाम को, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। हुकूमत पे बहुत कड़ा वक्त है ये इस वक्त, क्योंकि इस वक्त आवाम को समझाना, फिर इकॉनमी को साथ में लेके चलना, लॉकडाउन से दोनों चीज़ें हमने देखनी है, हमने इकॉनमी को भी देखना है, साथ साथ हमने सेहत और जान को भी देखना है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये लॉकडाउन हमारी अपनी बेहतरी के लिए है जो लगाया गया है। बिल्कुल ऐसा ही, यानी कि एतजाज़ महंगे कपड़े महंगे जूते ज़रूरी नहीं है, आपकी जानें ज़रूरी, क्योंकि आप होंगे तो मैंने तो महंगे कपड़े ले लिए, ये तो ख़वातीन का काम होता है। मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अगर हम मार्केट्स में हमने जैसे देखा कि बहुत रश था, तो यानी कि आप होंगे तो खुशियाँ होंगी, आप होंगे तो ईदें मनाई जाएंगी। सादिक, आपसे थोड़ा हम जानना चाहेंगे कि जैसे कि आपका एक बहुत ही हिट जानम फिदाए हैदरी सूफियाना कलाम, तो क्या सोच आई, क्योंकि हमने उसकी वीडियोग्राफी देखी, कंपोज जो है वो जाहिर सी बात है असरार शाह ने किया और उसके बाद सलीम अब्बास ने उसको लिखा, तो क्या वीडियोग्राफी जब हम देखते हैं उसकी तो बहुत ही एक यूनिक टच आता है उसमें, जो आपके गेटअप है, तो क्या सोच के उसको वीडियोग्राफिक आपने उसकी की? सबसे पहले मैं असरार भाई का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि उसने मुझे एक बहुत बड़ा एक कलाम जिससे मुझे बहुत पज़ीराई मिली, और पूरी टीम का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और कलाम को लेके मैं शुरू से म्यूज़िक का बहुत मतलब जब स्कर्दू आया और म्यूज़िक कर रहा था, बहुत इस चीज़ में बहुत इंटरेस्ट था। जी, ये स्कर्दू का जिक्र करें, हम सॉरी टू कट यू, व्यूअर्स को ये भी बता दें आपका ताल्लुक गिलगित बल्तिस्तान से है और वहाँ से आपने मेहनत करके माशाल्लाह पूरे मुल्क में शोहरत हासिल की। जी, आज से 10 साल हो गए मैं म्यूज़िक में मेहनत कर रहा हूँ, अभी भी स्ट्रगल में हूँ। तो उसके जानम फिदाए हैदरी को लेके मतलब वीडियोग्राफी को लेके इसमें एक बहुत बड़ा मैसेज भी है। तो उसमें दश्त में अब्र का पहला कतरा अली, बिल्कुल, तो जो वीडियोग्राफी करने वाले ने कहा कि आप इसमें हमें अब्र चाहिए, बारिश चाहिए, तो उसमें आर्टिफिशियल बारिश चाहिए। मैंने कहा कि नहीं, आर्टिफिशियल मैं इस चीज़ के बहुत ख़िलाफ़ हूँ। अच्छा, इंशाल्लाह मुझे उस मौला से उस मोहब्बत है, इंशाल्लाह आप देख लें उसी टाइम बारिश होगी। तो उन्होंने कहा कि नहीं हम आर्टिफिशियल नहीं। मैंने कहा ऐसा नहीं होगा, आप इंशाल्लाह वीडियो शूट के दौरान। तो वाकई में उस मौला ने देखा और उसी टाइम पे दश्त में अब्र का पहला कतरा आ गया, उसी टाइम पे बारिश हुई और उन्होंने शूट किया। ये तो बहुत बड़ी बात है कि आपने जो बताई है कि दुआ की और बारिश होगी और उससे वीडियोग्राफी बनी है, तो ये यकीनी तौर पर अब वो महफूज भी हो गई है, कैमरे की आंख ने देखा है। ज़हीम साहब, इसमें अब जब हम चूँकि बार बार ये SOPs का भी जिक्र आता है कोरोना का, और ये हम ईद गुजार रहे हैं, मेरे ख्याल में नेक्स्ट ईद जो है वो भी इसी में, और बाकी इवेंट्स जो हैं वो भी इसी सूरत हाल में गुजरेंगे। इवेंट्स भी डिस्टर्ब होते हैं, और जैसे अभी वो कह रहे हैं कि ज़ाहिर है अब अफ्तार से कुछ देर पहले अगर रश हो जाता है तो ये वो टाइमिंग होती है जो आपके लिए बड़ा चैलेंज होती है कि उसको किस तरह से मैनेज किया जाए, इंतज़ामिया के लिए भी है, आप लोगों के लिए भी है। मेरा सवाल ये है कि ईद के हवाले से आपकी अपनी फैमिली भी तो ज़ाहिर है चाह रही होगी कि मुलाकातें भी हों, रिलेटिव्स भी आएँ, वो आ रहे हैं, वो मिल रहे हैं, या बिल्कुल ही आपने बस घर में ही बिल्कुल क्वारंटाइन होकर रहे? पिछले 1.25 साल से माँ बाप से नहीं मिला था। अच्छा, अभी तक यहीं पे, तो उसकी वजह सबसे बड़ी यही थी कि क्योंकि हम लोग अभी तक हमने 67,000 कोविड-19 के पॉजिटिव केसेस निकाले। अच्छा। तो फियर रहता था कि किसी तरह से मैं उनसे मिलूँ तो कहीं कोविड ना हो जाए। फिर रिसेंटली वैक्सीन लगवाई है, अभी कुछ दिनों में अगर छुट्टी मेरी दोबारा तो मैं ये बहुत बड़ी कुर्बानी है कि अपने पेरेंट्स से नहीं मिले। इनकी मौजूदगी का एक फ़ायदा जी कर लें, फ़ायदा उठा लें, क्योंकि नॉर्मली सर आप मुकम्मल फ़ायदा उठाएं। नहीं, नॉर्मली वैक्सीन के मुतालिक ये है, कोई कहता है कि आपके फर्स्ट शॉट के बाद आपका इम्यून लेवल डाउन हो जाता है, कोई कहता है नहीं सेकंड शॉट के बाद जो है वो डाउन होता है और आपको 6 दिन के लिए बिल्कुल ही मतलब है कि अपने आप को कन्फाइन रखें। ये अगर आप व्यूअर्स को भी मतलब है कि ओके, मेरे ख्याल में इसके ऊपर ना थोड़ी सी इसलिए बात करनी ज़रूरी, क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी तरफ से जो बहुत सारे जो मिथ्स किए थे हमने बहुत सारे लेवल्स पे, कोविड-19 के एग्जिस्टेंस के ऊपर मिथ्स थे, वैक्सीन की जो क्रेडिबिलिटी है या फिर उनकी एफिकेसी के ऊपर मिथ्स थे। तो बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं, और उनमें से मेरे ख्याल में एक चीज़ ये भी है कि एक मरतबा डोज लगने के बाद आपको जो रिएक्शन जो होता है बॉडी उसको अडॉप्ट करती है और वायरस को आइडेंटिफाई करती कि है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बन जाते हैं, और उसी तरह से जो सेकंड डोज उसको उससे बूस्टर मिलता है, उसकी वजह से जो है इम्यूनिटी ज़्यादा बेहतर हो जाती है।
اچھا، اس ویکسینیشن کے حوالے سے ویسے بہت سے سوال ہیں جو آئیں گے ابھی گفتگو کے دوران بھی ہم کریں گے ایسے ہی. لیکن میں گڈی صاحب آپ سے کہ ظاہر ہے ایک سیاست دان کی عید باقی لوگوں سے مختلف ہوتی ہے, ایک پبلک فگر جو بھی ہو ان کی عید ذرا مختلف ہوتی ہے, انٹریکشن ہے, یہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ پر ہیں, مگر سیاست دان کے لیے عید کا ایک پہلو جو ہے وہ فقط ایک ایونٹ نہیں ہے بلکہ ایک اپرچونٹی بھی ہوتا ہے, اپنے لوگوں سے ملاقات اور پھر آئندہ کی سیاست اور کیمپین کے حوالے سے بھی ایک بڑی اہمیت رکھتا ہے. تو کیا اس دفعہ بھی وہی صورتحال رہی ہے اور وہ سچویشن ہے, اور پھر عام طور پر سیاست دانوں کے لیے تو عید سے پہلے اور عید کے بعد یہ ہو جائے گا اور عید کے بعد ایک معاملات جو ہیں تبدیل ہونے والے ہیں, یہ خبر ہم ہمیشہ سنتے ہیں, تو کیا اس بار بھی ہے وہ خبر؟ وہ پنڈی والے زیادہ کہتے ہیں عید سے پہلے. نہیں, آپ وہ اب حکومت میں آ گئے تو ان کو ہر عید بس ایسی نہیں, وہ تبدیلی تو آپ کے کاندھوں پر ہے نا جو نہیں. دیکھیں عید پہ تو ڈیفینیٹلی جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ ہمارے علاقوں میں تو بہت کم, رورل ایریا میں بہت کم یہ کنسیپٹ ہے کرونا کا بھی اور اس چیز کا, اور یہ ایک پازیٹیو چیز ہے کہ رورل ایریا میں زیادہ کووڈ کے پیشنٹس نہیں رہے, اور کوئی رہے بھی ہیں. اب لوگ ڈر کے ہمارے ہاسپٹل نہیں جاتے, کانسپیریسی تھیوری ہے, ہاسپٹل جاتے ہیں وہ انجیکشن لگاتے ہیں اور بندہ مر جاتا ہے. یہ بڑا ہے کہ حکومت کو پتہ نہیں اتنے لاکھ روپے فی بندہ ملتے ہیں, اور یہ بہت چائنا کی ویکسین کے حوالے سے بھی بہت سی کانسپیریسی تھیوریز مطلب ہے کہ چیزیں چل رہی ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے. ہم ایسا سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں یا پبلک وہ ہیں جو بھی کووڈ کے ویکسین لگائیں وہ ڈیفینیٹلی سوشل میڈیا پہ لگائیں تاکہ ان کے ویورز یا ان کے سپورٹرز دیکھیں, تاکہ ان کو بھی بڑا, مجھے تو جو بھی ملا ہے عید سے پہلے بھی اور ابھی بھی مل رہا ہے, ان کو یہی ترغیب دے رہا ہے کہ آپ ویکسینیشن کرائیں, ہر صورت میں کرائیں, یہ چیز ہونی چاہیے. اور عید پہ ڈیفینیٹلی ایک ایسا موقع ہوتا ہے کیونکہ آپ اگر کسی سے نہیں ملتے, نارملی یہ ہوتا ہے کہ شادی پہ لوگوں سے ملاقات ہو جاتی ہے. عید کا ایسا موقع ہوتا ہے کہ اگر آپ سال کسی سے نہیں ملتے تو ہر کوئی وہ آتا ہے تو آپ سے ملاقات ہوتی ہے. ڈیفینیٹلی جب آپ کے پاس کوئی آتا ہے تو پالیٹکس پہ ڈسکشن ہوتی ہے. آج کل تو دو, یا کووڈ پہ ڈسکشن ہوتی ہے یا پالیٹکس پہ, تو یہ نارملی یہی چلتا رہتا ہے. اس میں ڈیفینیٹلی اس کا بھی فائدہ اٹھاتا ہے, ہر کوئی فائدہ اٹھاتا ہے. صحیح. شمائلہ, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ اس فیلڈ میں آئی تھوڑا سا ہٹ کے, کہ آپ کیا یہی بننا چاہتی تھی, آپ اسی فیلڈ میں آنا چاہتی تھی, اور یو وانٹڈ ٹو بی سم تھنگ ایلس؟ نہیں, میں بالکل بھی حادثاتی آئی ہوں, میں کچھ پلان سے نہیں آئی تھی, لیکن ہاں بچپن میں شوق تھا کیونکہ فادر میرے پیپلز پارٹی سے ایفیلیٹڈ رہے ہیں, لیکن پریکٹیکل پالیٹکس میں کوئی بھی میری فیملی میں نہیں تھا. اور پڑھائی بھی کچھ ایسی نہیں کی, جرنلزم کی پڑھائی کی, میس کمیونیکیشن پڑھا, پھر آگے انٹیریئر ڈیزائننگ پڑھا, پروفیشنلی آئی ایم انٹیریئر ڈیزائنر, تو بالکل ہی ٹوٹلی ڈفرینٹ تھا. بس اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ بنایا. یہ پوچھا وہ کس نے دکھا دیا؟ اچھا, یہ پیپلز پارٹی سے اور پھر پی ٹی آئی سے؟ میں کسی اور جماعت سے نہیں آئی, میں صرف پاکستان تحریک انصاف سے ہی ہوں, اور پاکستان تحریک انصاف کوئی کچھ نہیں کہا جائے گا آپ کو. خیر, آپ آج یہ کہہ رہی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہوتا, سیاست میں حرف آخر نہیں ہوتا. آپ ہماری اسکرین پہ کہہ رہی ہیں کہ آپ پی ٹی آئی میں تھیں اور ہیں, آگے کے لیے بھی کچھ جملہ کہیں گی؟ پی ٹی آئی نہیں کہ فادر رہے پیپلز پارٹی میں, لیکن وہ ایکٹیو پالیٹکس میں نہیں تھے کبھی بھی نا. اچھا, تو یہ مطلب حادثاتی طور پہ ہوا کہ آپ چاہتی نہیں تھی, بس آپ آ گئی ہیں اس لیے. بس موقع اللہ تعالیٰ نے دیا, کچھ ایسے حالات ایسے بنے کہ کچھ کام ایسے کرتے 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 کچھ آپ سوشل ورک سے ہم لوگ شروع ہوئے, اور وہ پھر آہستہ آہستہ جو ہے اس قافلے کا حصہ ہم لوگ بنتے چلے گئے. تو میں بھی اس قافلے کا حصہ بن گئی. صحیح. اور اب آپ دیکھیں آگے جا کے کیا ہوتا ہے. لیٹس سی. بالکل صحیح ہے. صادق, خاموش کیوں ہو یار؟ مطلب اتنا بھی خاموش کیا؟ آپ ماشاء اللہ ہمارے پاس عید پہ ہیں, اور آپ لوگوں کی وجہ سے ہمیں خاموش ہونا پڑتا ہے, کیونکہ جب آپ کا کلام سنتے ہیں تو اس کے بعد بالکل پن ڈراپ سائلنس ہو جاتی ہے. ایسا خوبصورت کلام آپ نے کہا ہے. صادق, میں آپ سے جاننا چاہوں گا, آپ اس ماشاء اللہ آپ آرٹسٹ ہیں, اور عید اور آرٹسٹ کا تعلق جو ہے وہ ہمیشہ سے گہرا رہا ہے, کیونکہ یہ ایونٹس جب بھی آئیں, چاہے وہ ریلیجیس ایونٹس ہو یا, اور پھر آپ صوفیانہ کلام سے آپ کا تعلق ہے, تو وہ بڑی اپرچونٹی ہوتی ہے آرٹسٹ کے لیے بھی اور پبلک کے لیے بھی کہ وہ آپ کو سنتے ہیں, آپ کو بلاتے ہیں, ایسے ایونٹ کو آرگنائز کیا جاتا ہے. کووڈ کی وجہ سے اس بار یقینی طور پر آپ بھی ڈسٹرب ہوئے ہوں گے, آپ کا جی بہت ڈسٹرب ہو, کیونکہ کانسرٹ ہوتے تھے وہ بند ہو گئے, لیکن سوشل میڈیا پہ بہت مطلب ماشاء اللہ سے اچھا جا رہے ہیں, کیونکہ عید پہ ہم مطلب اسی دن کے لیے ہم باقاعدہ ٹریک تیار کرتے ہیں, میوزک تیار کرتے ہیں اسی دن کے لیے ریلیز کرنے کے لیے. اسی دن کے لیے ہمیں ایک ڈبل خوشی ہوتی ہے کہ یار اس دن ہمارے ٹریک میوزک وہ ریلیز ہونا ہے, لانچ ہونا ہے, تو ایک خوشی بھی ہوتی ہے اس میں. آپ کورونا سے تو بچے ہوئے ہیں نا ماشاء اللہ؟ جی, کیونکہ آرٹسٹ بڑے سینسیٹیو ہوتے ہیں نا جی, اس کا پورا مصروفیات اسٹوڈیو میں ہی ہوتا ہے, تو اس کا باہر جانا ہی نہیں ہوتا ہے, تو
वैसे आइसोलेशन में होते हैं, वैसे आइसोलेशन में होते हैं आर्टिस्ट को, तो होना भी चाहिए आइसोलेशन में। बिल्कुल सही बातें जो हैं वो इसी तरह जारी रहेंगी। ईद के हवाले से कैसे ईद गुजर रही है ये भी बताया है, और बाकी भी बातें जारी रहेंगी, लेकिन यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक। हमारे साथ रहिएगा। ईद मुबारक। वेलकम बैक नाज़रीन। ईद शो के साथ मैं हाज़िर हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं उरूज, और हम सच टीवी की जानिब से आपको ऐसे लोगों से मिलवा रहे हैं जिनसे आम तौर पर आपकी मुलाकात नहीं होती। और ईद के ये दिन जो हैं, और ख़ुसूसी तौर पर ये इवेंट जो है वो चूँकि हम कोविड के ज़माने में गुजार रहे हैं, तो इसलिए ज़्यादातर डिस्कशन भी उसके साथ है। लेकिन अरूज, मेरे ख्याल में थोड़ा सा लाइट डिस्कशन भी कर ली जाए, सारे कोविड नहीं। लेकिन ज़हीम साहब बैठे हैं, मुझे देख रहे हैं कि मैं जब लाइट पे आता हूँ तो वो कहते हैं नहीं आप, क्योंकि ज़हीम साहब एक ऐसे शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं जिनके लिए इस वक्त वो चाहते हैं कि लाइक मैसेज दें। नहीं, ये तो बड़ा पॉजिटिव है, जो कि इस वक्त बिल्कुल एहतियात नहीं करे, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो ज़हीम साहब, थोड़ा सा हम लाइटर नोट पे भी आएंगे कि बेशक आपने बताया कि आप अपने पेरेंट्स से नहीं मिले, लेकिन हम अगर पहले की ईदों की बात करें तो आप कैसे ईद मनाते थे? ईद जो है वैसे जैसे हमारे रहनुमाओं ने ये बात की दोनों ने कि ईद जो है वो मेरे ख्याल में इट्स अ फीलिंग, एंड आई थिंक कि जिस ईद की, जैसे बचपन में हमें लगता था कि जैसे ईद आती थी तो ये स्पेशली रमज़ान की ईद हम ऐसे बना रहे थे जैसे सारे रोज़े हमने रखे थे। लेकिन वक्त के साथ साथ जो बड़े होते हैं, मेरे ख्याल में ईद और घर वालों से मिलने का एक वो होता था, उनसे वो ज़्यादा एक आपको फील, और उनके साथ ज़्यादा वो गुजरता था टाइम। लेकिन अब ये हो गया कि सारे के सारे जो है इधर उधर फैल गए, तो फिर ईद के दिनों में यूनियन होता है, तो उसकी वजह से एक अच्छा वो होता है। What would be the best kind? लेकिन चूंकि सॉरी टू कट यू अरूज, बाहर रहे हैं ज़्यादा, मुल्क से बाहर वक्त ज़्यादा गुजारा है ज़हीम साहब ने, तो इस वजह से वो मिलने की बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ ममालिक में रहे हैं, वो भी आप शेयर कर दें वहाँ पे कैसा एक्सपीरियंस रहा है? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, स्पेशली यूएस में, यूरोप में, अफ्रीका में और मिडल ईस्ट में। तो ईद जो है मतलब मुख्तलिफ बराज़मों में गुजारी है, लेकिन जो ईद घर वालों के साथ होती है वो उस तरह की ईद होती नहीं है। वो ईद ज़्यादा आपने घर वालों के साथ व्हाट्सएप पे कॉल कर लिया, यू डोंट फील, क्योंकि माँ बाप जो बड़े वो उम्र बड़ी होती जाती है, तो उनसे वो जो एफिलिएशन और अफेक्शन है वो नहीं मिलता, और न ही हम उनको दे सकते जब तक हम उनके पास ना हो। ज़हीम साहब, एक और टैलेंट आपके बारे में पता चला है, जो मुझे अभी पता चला है कि आपकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है। अगर आप थोड़ा सा अच्छा, हमारे पास एक नहीं दो सिंगर्स बिल्कुल ऐसे ही है, अगर आप थोड़ा सा गुनगुनाना चाहें। सादिक साहब के होते हुए, सादिक भाई का मैं बड़ा फैन भी हूँ, लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट, हम सब फैन हैं बिल्कुल। तो उसकी मैंने पहली दफ़ा, चूँकि मैं भी गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो मुझे बड़ी खुशी भी हुई इस बात पे, नॉट दैट वी आर डिस्क्रिमिनेटिंग सर, लेकिन उसकी वजह से ये हुआ कि जब इनको मैंने पहली दफ़ा सुना तो मुझे नहीं पता था कौन है। मैंने जब ये सुना और इनके दूसरे वो सुने तो मैंने कहा यार ये बंदा वाकई में ही गॉट सम टैलेंट। अब इनके सामने अगर आप मुझे गाने के लिए कहेंगे तो मेरे ख्याल में ये बहुत, आई थिंक सादिक को भी कोई इशू नहीं होगा अगर आप थोड़ा सा गुनगुनाना चाहें, ताकि हमारे व्यूअर्स को भी पता चले कि एक लाइन बहुत टैलेंट है। ओके, सो ज़्यादातर ग्रोइंग अप एज किड मनकबतें पढ़ने का बहुत ज़्यादा हो रहा है, जो आप पसंद करें। तो मेरे ख्याल में अगर नहीं, कोई इशू नहीं है, व्हाटएवर यू वांट। ये तो ईद शो है ना सर, सच वो नहीं है कि यस पीटीआई वालों से सुन के घबराना नहीं है, आवर सपोर्ट राइट है, सो वी शुड नॉट वरी अबाउट इट। ओके, दैट्स गुड। एक मनकबत थी, न पूछ मेरा हुसैन क्या है, मेरे ख्याल में बेशक। आई विल ट्राई, प्लीज सर डोंट जज मी, क्योंकि ये आपकी आवाज़ इतनी अच्छी है कि हमें खुद अपनी आवाज़ जो है बुरी लगने लग जाती है। न पूछ मेरा हुसैन क्या है, सुभान अल्लाह, न पूछ मेरा हुसैन क्या है, न पूछ मेरा हुसैन क्या है, जहान अज़्मे वफा का पैकर, खिरात का मरकज, जुनू का महवर, जमाल ज़हरा जलाल हैदर, जमाल ज़हरा जलाल
ضمیر انسان اسیر داور. سبحان اللہ, سبحان بہت خوب, بہت خوب, ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. میرے خیال میں اب جو ہے صادق صاحب کی طرف بھی آیا جائے. صادق صاحب, آپ منقبت بھی پڑھتے ہیں, نعت بھی ماشاء اللہ آپ کی بڑی فیمس ہے, اور یہ کلام جو صوفیانہ ہے جانم فدا, یہ تو خیر اس نے راج کیا ہے, کر رہا ہے. تو ہم چاہیں گے کہ میرے خیال میں ابھی آپ ہمیں محظوظ کریں ہم سب لوگوں کو جو آپ پڑھنا چاہیں. آپ کی مرحبا مرحبا بھی بہت ہی, اگر مرحبا سے کریں گے تو یہ ہمارا فرسٹ نعت میں نے ریکارڈ کیا ہے, تو میں انشاءاللہ ہی آپ لوگوں کو سنا. پلیز اس کے بعد ووٹنگ بھی ہونی چاہیے کہ جس میں حامی. ٹھیک ہے, یہ پولیٹیشینز موجود ہیں وہ بہتر کریں گے. پیپل رائٹ ہیئر. ٹھیک ہے, آپ لے لیں مائک. سبحان اللہ, بہت ہی ماشاء اللہ, خوبصورت آواز, بہت ہی زبردست. میرے خیال میں آپ ہی کے کمنٹس چاہیں گے سوال کے بغیر ہی. جی گانا ہی سن لیں ہم, گانا سن لیں. ویسے یہ بڑا اچھا آئیڈیا ہے زعیم صاحب کا, آپ بھی کچھ ہمیں ضرور کوئی سیاسی بیان سن لے تو اچھی بات ہے. نہیں وہ تو وہ ہمارا وہ سنتے رہتے ہیں. کہ آپ کی سیاست سے بالکل ہٹ کے کچھ اگر آپ گنگنانا چاہیں تھوڑا سا. نہیں, سیاست سے ہٹ کے کچھ ہی نہیں آ رہا. چلیں آپ یہ بتا دیں سیاست ہی گنگنا دے کہ ایک سیاستدان کو کیسے پتا ہوتا ہے کہ اس نے سیاست میں ہی آنا ہے, یا فیملی پریشر ہوتا ہے کہ نہیں جی سارے خاندان میں سیاستدان ہیں تو آپ نے بھی سیاست بنا ہے, اور یو وانٹڈ ٹو بی سم تھنگ ایلس. نہیں, یہ ضروری نہیں ہے. آپ اگر جو بھی آپ فیلڈ میں جس فیلڈ میں جائیں, اگر آپ کو اپنا شوق نہیں ہو تو آپ مجبوری کے تحت نہیں کر سکتے, اور اگر مجبوری کے تحت کریں گے تو آپ اس میں پاس نہیں ہو سکتے, پاس نہیں ہو سکتے, مطلب کامیاب نہیں ہو سکتے. ہر کسی کا اپنا شوق ہے. نارملی ہمارا یہ ٹرینڈ رہتا ہے اس ملک میں, یہ ٹرینڈ ہے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب ہیں, جس فیملی میں زیادہ والد والدہ ڈاکٹر ہوں تو ان کے بچے بھی تقریباً نارملی ٹرینڈ ہے, کوئی مختلف بھی ہو جاتا ہے. اور انجینئر ہوں تو وہ ہمارا ایک کانسیپٹ ہمارے پاکستان میں, جس سے پہلے پوچھتے جی میں انجینئرنگ کر رہا ہوں اور میں میڈیکل کر رہا ہوں, تو یہ چیز ہوتی ہے. تو یہ پالیٹکس ضروری نہیں ہے کہ آپ کی فیملی میں اگر آپ کے پیرنٹس کر رہے ہیں تو سارے بچے پالیٹکس میں ہوں گے. اپنے شوق پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ وہ. اچھا, ڈاکٹر صاحب کا تو ٹیلنٹ ہمیں دیکھ کے مطلب ہے کہ وہ ماشاء اللہ ملٹی ٹیلنٹڈ ہے, ہیلتھ میں بھی ہیں, اور مطلب ہے کہ پارٹ ٹائم بھی ان کا کام چل سکتا ہے. نہیں پیشنٹس کو بہرحال ہونا چاہیے. اچھا شمائلہ, یہ ابھی ویسے بڑی اچھی بات ہے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ وہ جی مجھے بچپن سے شوق تھا, ایک بڑا مشہور سا جملہ ہے نا کہ مجھے